वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने PKLI यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान किडनी एंड लिवर ट्रांसप्लांट इंस्टीट्यूट मरीजों के लिए उम्मीद की किरण है। प्रोफेसर सईद अख्तर ने सख्त मेहनत की। 2018 में PKLI की तकमील हुई। इस अस्पताल में अमीर और गरीब का बिला तफरीक इलाज होता है। PKLI ट्रस्ट फंड्स में 15 अरब रुपए इकट्ठे हो गए। मुक़य्यर हजरात भी फंड्स और दवाएं दे रहे हैं। PKLI में डॉक्टर्स और अमला बेहतरीन खिदमात अंजाम दे रहा है। कमिश्नर लाहौर और DG-LDA की कारकर्दगी वज़ीर-ए-आज़म को भा गई। मोहसिन नकवी की क़यादत में अच्छा काम किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट, अस्पतालों के माहौल और सड़कों की खूबसूरती की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म कसूर तात बहावल नगर मोटरवे का संग बुनियाद भी रखेंगे। तकरीब कसूर में होगी। 3000 एहलकार ड्यूटी पर मामूर। पुलिस कंट्रोल रूम और सेफ सिटी कैमरों की मदद से पंडाल की निगरानी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तलाश। इत्तेहादियों से इख्तियार मिलने के बावजूद वज़ीर-ए-आज़म का मुशावरत से नाम फाइनल करने का फैसला। नून लीग और पीपल्स पार्टी की क़यादत से मुसलसल राब्ते। आज इत्तेहादियों से भी मिलेंगे। 2 रोज़ में हतमी नाम सामने आने का इम्कान। अपोजिशन लीडर राजा रियाज से वज़ीर-ए-आज़म की अहम मुलाकात आज या कल मुतवक्के। मुजव्वज़ा नामों का मुतबादला होगा। शाहिद खाकान अब्बासी, हफीज शेख, इशरतुल इबाद और असलम भूतानी के नाम पहले ही ज़ेरे गर्दिश। सेनेट ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। हुकूमत ने बगैर वारंट गिरफ्तारी की शिक वापस ले ली। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा बिल में कुछ अल्फाज पर एतराज़ात सामने आए, उनको भी तब्दील कर दिया। गुज़श्ता 20 बरस से हालत जंग में है। तमाम इख्तियारात पुलिस एक्ट के तहत होंगे। जमात इस्लामी के मुश्ताक अहमद ने बिल की मुखालफत की। कहा गैर मामूली अंधे इख्तियारात से गुरेज किया जाए। सेनेटर उमर फारूक ने सीक्रेट एक्ट को जमहूरियत के खिलाफ करार दिया। साबिक वजीर के बयान की वजह से PIA को नुकसान का सामना है। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा कि PIA पर 743 अरब रुपए का कर्जा है। यूसुफ रजा गिलानी ने पूछा जिनकी वजह से नुकसान हुआ उन पर क्या जिम्मेदारी डाली गई। इसहाक डार बोले ऐवान फैसला करे उनके लिए क्या सजा होनी चाहिए। सेनेटर ताज हैदर ने कहा निजकारी प्रोग्राम मुल्क ने नुकसानदेह है। 110 इदारों की निजकारी हुई, 90 बंद हो चुके। डिजिटल मरदमशुमारी का फैसला माजी की हुकूमत करके गई। इस पर 34 अरब रुपए खर्च हुए। वज़ीर खजाना इसहाक डार ने कहा आदादोशुमार के हवाले से अगर किसी को कोई एतराज़ है तो बताए। मुश्तरका मफादात काउंसिल के इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला मौजूद थे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा 2017 की मरदमशुमारी पर सियासी जमातों को एतराज़ था, इसीलिए डिजिटल मरदमशुमारी की गई। नई मरदमशुमारी के बाद सिंध की कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों की तादाद तब्दील। कराची में कौमी असम्बली की 1, सूबाई असम्बली की 3 नशिस्तें बढ़ने का इम्कान। सिंध में कौमी असम्बली की 1 नशिस्त 9,12,950 आबादी पर मुश्तमिल होगी। सूबाई असम्बली की 1 सीट 4,28,384 अफराद की नुमाइंदगी करेगी। सांगढ़, मटियारी, टंडोवाला यार, टंडो मोहम्मद खान में कौमी और सूबाई नशिस्तों की तादाद में कमी का इम्कान। कराची की तरक्की के लिए सियासी अस्कर क़यादत का मिलकर काम करने का अज़्म। मुश्तरका काविशें तरक्याती कामों की तेज़ रफ्तार तकमील के लिए सूदमंद रहीं। सूबाई अमल दरामद कमेटी के इजलास से वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का खिताब। इजलास में शरीक कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी अवामी बहबूद को सबका फ़र्ज करार दे दिया। वज़ीर आला की M9 और N5 रोड मनसूबे रवां साल अक्टूबर तक मुकम्मल करने की हिदायत।
چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری سیاسی نہیں، ٹرائل کورٹ نے تمام قانونی تقاضے پورے کر کے سزا سنائی۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا چیئرمین پی ٹی آئی مقدمے میں شہادتیں پیش کرنے میں ناکام رہے۔ نواز شریف نے اپنے اوپر لگنے والے تمام الزامات کا جواب دیا، 150 سے زائد پیشیاں بھگتی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف مزید 4 مقدمات ٹرائل کورٹس میں ہیں، قانون کو دھمکیاں دینے والے مقدمات سے نہیں بچ سکتے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا اٹک جیل میں دوسرا روز، جیل مینول کے مطابق کھانا دیا گیا، سونے کے لیے میٹرس، استعمال کا ضروری سامان اور دیگر سہولیات کی بھی فراہمی۔ بیرک کے طرف کڑا پہرا، کمانڈوز حفاظت پر مامور، جیل کے اندر اور باہر پیٹرولنگ، جیل منتقلی پر طبی معائنہ بھی کیا گیا۔ ڈاکٹرز نے چیئرمین پی ٹی آئی کو مکمل صحت مند قرار دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو 3 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت نے 1 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ توشہ خانہ کیس میں سزا کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی 5 سال کے لیے نااہل قرار پائے۔ امریکہ نے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات کو پاکستان کا اندرونی معاملہ قرار دے دیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ پاکستان میں جمہوری اصولوں کا احترام اور قانون کی حکمرانی کا کہتے رہے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو سزا سنانے والے ایڈیشنل سیشن جج بیرون ملک روانہ۔ جج ہمایوں دلاور جوڈیشل کانفرنس میں شرکت کے لیے انگلینڈ چلے گئے۔ جج ہمایوں دلاور یونیورسٹی آف ہل UK میں 13 اگست تک ٹریننگ سیشن میں شریک ہوں گے۔ چیف جسٹس کا نامزدگی کے لیے لکھا گیا خط بھی سامنے آ گیا۔ قصور سے نقئی برادران سمیت اہم شخصیات پی ٹی آئی چھوڑ کر استحکام پاکستان پارٹی میں شامل۔ سردار طالب نقئی، ایاز نقئی اور دیگر نے جہانگیر ترین سے ملاقات میں شمولیت کا اعلان کیا۔ سربراہ IPP جہانگیر ترین نے کہا، الیکشن میں چند دن کی تاخیر سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل مسئلہ مہنگائی ہے، کسان کی حالت بہتر کرنا مشن ہے۔ پارٹی صدر علیم خان بولے، جسے تکبر کی عادت پڑ جائے اس کا حال چیئرمین پی ٹی آئی جیسا ہوتا ہے، جو اپنے دوستوں اور بچوں کا نہیں وہ کسی اور کا کیا ہو سکے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا تھانہ سٹی راولپنڈی کا دورہ، صفائی کے ناقص انتظامات، فرنٹ ڈیسک کمپلینٹ سسٹم بھی سست روی کا شکار۔ انویسٹیگیشن روم میں چارپائیاں پڑی تھیں، اہلکار لانگ نیکر میں موجود تھا۔ محسن نقوی برہم، SHO کی سرزنش کر دی، سائلین کی درخواستوں پر فوری کارروائی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ نے کہا، سائلین کے بار بار چکر نہ لگوائے جائیں۔ محسن نقوی نے لاہور میں اکبر چوک فلائی اوور منصوبے کا بھی دورہ کیا، تعمیراتی کاموں میں پیش رفت کا جائزہ لیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی منصوبے پر کام مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ پیٹرول، بجلی اور گیس قیمتوں میں اضافے کے بعد مہنگائی بے قابو، سستے بازار بھی مہنگائی کی زد میں آ گئے۔ غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول مشکل۔ گوشت، دالیں، سبزی، پھل، گھی سب عوام کی پہنچ سے باہر۔ کئی علاقوں میں LPG کی قیمتیں بھی آسمان پر۔ انتظامیہ مقرر کردہ قیمت پر LPG کی فروخت پر عمل درآمد کرانے میں ناکام۔ مہنگائی کے مارے شہریوں کی حکومت سے ریلیف کی اپیل۔ ملک بھر میں جشن آزادی منانے کی تیاریاں تیز ہو گئیں۔ شہر شہر قومی پرچموں، جھنڈیوں اور آرائشی اشیاء کے سٹال سج گئے۔ چاند ستارے سے مزین سبز ملبوسات کی فروخت میں بھی اضافہ۔ آزاد فضا، آزاد زمین ہے، روشن کل، سرسبز زمین ہے۔ پاکستان کی 76ویں سالگرہ پر ڈاکٹرز کی قوم کو مبارکباد۔ کہا، یہ چمن ہماری شان ہے، اس سرزمین سے پوری دنیا میں ہماری پہچان ہے۔ یہ ثمر ہے ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کا۔ ہم سب کے ارادے ہیں بلند، کیونکہ ہمارے حوصلوں کا نام ہے پاکستان۔